अस्सलाम वालेकुम। दो राय के साथ मैं हूं सैयद बाकिर सजाद। आज के इस प्रोग्राम में हम जानने की कोशिश करेंगे कि पीर हमीदुद्दीन सियालवी और उनके साथ खड़ी दीगर मजहबी जमातें जो ख़त्म नबूवत के इशू पर एहतजाज कर रही थी, उन्होंने यकदम अपना हदफ क्यों बदल दिया। वो अब पाकिस्तान के अंदर 7 रोज़ के अंदर शरीयत का नफाज चाहती हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल की सैंक्शंस कमेटी की मॉनिटरिंग टीम अगले हफ्ते पाकिस्तान क्यों आ रही है? क्या भारत और अमेरिका की माँ पर हाफिज सईद का बहाना बनाकर पाकिस्तान के इर्द गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है और लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री पर भारत की इश्तियाल अंगेजियों में शिद्दत बदस्तूर जारी है? इन मौज़ूआत पर बात करने के लिए मेरे साथ आज मौजूद हैं तजियाकार आमिर राना साहब और जाहिद हुसैन साहब। आप दोनों को खुशामदीद। पीर सियालवी साहब ने जब तहरीक शुरू की थी ख़त्म नबूवत के इशू पर, तो उन्होंने सिर्फ एक अपना 1 पॉइंट एजेंडा रखा था। एक डिमांड थी कि किसी तरह राना सनाउल्लाह साहब इस्तीफ़ा दे दें या उनको उस ओहदे से सबकदोश कर दिया जाए, क्योंकि उनके नज़दीक उन्होंने कोई ऐसा मुतनाज़ बयान दिया था जिसकी वजह से वो उनको अब मज़ीद काबिल कबूल नहीं थे उस ओहदे के ऊपर। इस ख़त्म नबूवत के इशू के ऊपर उन्होंने फैसलाबाद, गुजरांवाला में बड़ी एहतजाजी रैलियों से भी खिताब किया, जिसमें नून लीग से तल्लक रखने वाले कुछ अरकान पार्लियामेंट जो पीर साहब के ज़ेर असर थे, उन्होंने इस्तीफ़ा भी दे दिया। लेकिन दाता दरबार पहुंचकर यकदम उनकी स्ट्रेटजी तब्दील हो गई। उन्होंने कहा कि मुझे अब मुल्क के अंदर शरीयत का नफाज चाहिए। इस शरीयत के मुतालबे को ना सिर्फ सियासतदानों ने बल्कि इंतहा पसंदों ने और यहाँ तक के जो मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो दहशतगर्द हैं, उन्होंने भी अपने अहदाफ के असूल के लिए इस्तेमाल किया। मियां नवाज शरीफ साहब ने खुद 1990 में जब वो IGI में हुआ करते थे, तो उस वक्त की नेशनल असेंबली में, उस वक्त सेनेट में उसमें एक एनफोर्समेंट ऑफ शरिया के नाम से एक बिल इंट्रोड्यूस किया था। 98 में फिर इसी तरह PMLN की तरफ से कौमी असेंबली में भी एक बिल मंजूर किया गया, लेकिन कोई अमली कदम नहीं हुआ और वहाँ पर ये एक पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग ओपोनेंट्स के लिए वहाँ तक ही बात रह गई। पाकिस्तान के, जैसे आप जानते हैं, बेशतर कवानीन जो हैं शरीयत के मुताबिक हैं, लेकिन फिर भी इस मुतालबे को बार बार दोहराया जाता है क्योंकि इसकी आवाम में पजीराई मिलती है और लोग इस झांसे में आ जाते हैं। जब राना साहब हमीदुद्दीन सियालवी साहब दाता दरबार के लिए रवाना हुए, तो उन्होंने इशारा दिया था कि मैं इस एहतजाज को अब वसी करूँगा। क्या आप समझते हैं कि ये जो अब नया उन्होंने एजेंडा रखा है अपना कि शरीयत का नफाज, ये उनके उसको वसी करना है? क्योंकि राना सनाउल्लाह का जो उनके ऊपर था डिमांड थी, वो सिर्फ एक प्रोविंशियल थी। देखिए, बड़ी अहम बात है। अभी पिछले हफ्ते एक पैगाम पाकिस्तान के नाम से एक मुत्तफ़िका एलामिया 1800 उलमा की तरफ से जारी हुआ, और उसमें जो पहला नुक्ता है 9 नुकात के अंदर से वो ये है कि पाकिस्तान में के दस्तूर और आइन के तहफ़्फ़ुज़ की, और उसकी वजह ये बयान की गई है कि 95% कवानीन जो हैं इस्लामी शरीयत के मुताबिक हैं, और ये बिल्कुल इसका दस्तूर एक इस्लामी दस्तूर है। तो अब देखना ये है कि ये जो पैगाम पाकिस्तान के जो 1800 उलमा हैं, उसके अंदर सियालवी साहब के या उनके मुतक़िद हैं, उनके दस्तखत हैं या नहीं। अगर उनके दस्तखत हैं तो फिर ये उनका मुतालबा कि शरीयत होनी चाहिए, ये बिल्कुल उसी तरीके का है जिसकी तरफ आपने इशारा किया। बाज़ दफ़ा सियासी जो जमातें जो हैं वो अपने मकासद के लिए, ख़ास तौर के ऊपर पार्लियामेंट में मियाँ साहब ने कोशिश की अपने सियासी मकासद के अहदाफ के लिए उसको इस्तेमाल करती रही हैं। फिर हमें ये भी भूलना नहीं चाहिए कि सियालवी साहब का और राना सनाउल्लाह के दरमियान जो कशमकश है, वो उसका एक ख़ास सियासी और इलाक़ाई पस मंज़र है। फैसलाबाद की लोकल पॉलिटिक्स है, सरगोदा की लोकल पॉलिटिक्स है, उसमें जो स्टेक होल्डर्स हैं उनकी जो धड़े बंदियाँ हैं, फिर PMLN के अंदर जो अपनी धड़े बंदियाँ फैसलाबाद के अंदर, ये एक बड़ा एक लोकल किस्म का पॉलिटिकल इशू है। और बदकिस्मती ये है कि अब इस किस्म की लोकल पॉलिटिक्स के अंदर आप शरीयत के और जो मजहबी मामलात को लेके आते हैं और कोशिश करते हैं कि आप मजहबी जज्बात
کو برآمدہ کر کے جو اپنے مقاصد حاصل کر سکیں. تو اس کے یہ دو پس منظر ہیں. اور میرا خیال ہے کہ جب اس وقت ریاست کے اداروں کا کنسنسس ہے کہ پاکستان کے آئین کا تحفظ ہوگا اور یہ تمام اسلامی ہیں، اب جو بھی اس قسم کی آواز اٹھتی ہے، ریاست کے تمام ادارے جو ہیں جن کے ساتھ بعض دفعہ ان جماعتوں کو بریکٹ کر کے بھی دیکھا جاتا ہے، تو ان کو یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ آپ کو جس نیریٹو کی ضرورت ہے، اگر ان کو آپ کے ساتھ بریکٹ کیا جا رہا ہے تو اس نیریٹو کو کہیں یہ کمزور تو نہیں کرے. یہ جو کنٹراڈکشن اور تضاد ہے اس کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. زاہد صاحب اسی کو آگے کیری فارورڈ کرتے ہوئے کچھ مجھے ویسے ڈاٹس نظر آ رہے ہیں، شاید میں غلط بھی ہوں، کہ جنوری کی 8 تاریخ کو صوفی محمد کو بیل پہ ریلیز کیا جاتا ہے. اب تو وہ ٹی وی ٹاک شو سرکٹ پہ بھی آنا شروع ہو گئے ہیں. تو کہیں یہ سب چیزیں ملتی ہوئی آپ کو نظر تو نہیں آ رہی؟ جیسا اپنا رانا صاحب نے بھی کہا کہ لیکن یہ اس سے جو ایک نیریٹو لایا گیا اس سے ذرا ڈیفرنٹ ہے. نہیں، میرا خیال اس کو اس سے جوڑنا صحیح نہیں ہوگا. بہت ساری اپنے چیزیں ہوتی ہیں. دیکھیں، اس کی تو ایک تھوڑا سا ایک صاف پس منظر نظر آتا ہے. یہ ایک سیاسی مسئلہ ہے، اس کو مذہبی ایک رنگ دیا جاتا ہے. یہ پچھلے کئی مہینوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ایک خاص طبقہ ہے جو ہے کہ جو نقطہ نظر ہے جن کا، انہوں نے جو ہے اس اپنے آپ کو زیادہ جو ہے ایک لحاظ سے اسرٹ کرنے کی کوشش کی ہے. اور یہ جو اگر تھوڑا سا آپ دیکھیں کہ یہ جو سیالوی صاحب ہیں اور سیالوی صاحب ساتھ ایک اور جو حضرت ہیں، تو وہ جو ہے ان کا اپنا ایک لحاظ سے اندرونی اختلافات کے بھی عکاسی کرتی ہے. دوسری بات ہے، اس کا پورا میں سمجھتا ہوں کہ 2 چیزیں ہیں اس میں. ایک تو سیاسی مقاصد ہیں اس کے، خاص طور پہ الیکشن سے قریب جو ہے ساری چیزیں ہو رہی ہیں. اور جیسے عامر نے صحیح کہا ہے کہ جو ہے ایک لوکل جو ایک لحاظ سے پالیٹکس ہے اس کا بھی ایک اظہار اس سے ہوتا ہے. لیکن اس میں سب سے بنیادی چیز جو مجھے نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ جب سیاسی طور پہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ ایک جو سیاسی جماعتوں کے درمیان جس طرح کی جو ہے ہو رہی ہے، ایک لڑائی ہو رہی ہے، جس کو میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ سیاست میں جو ہے اس قسم کی چیزیں نہیں ہوتی، لیکن جس طرح کا خلا پیدا ہوتا جا رہا ہے، اس میں یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ شاید اپنی ایک حیثیت کو منوا سکیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک اور جو خطرناک ٹرینڈ جس پہ ہم پہلے ہی بات کر چکے ہیں کہ وہ یہ ہے کہ جب سیاسی جماعتیں مذہب کے اور اس قسم کے عناصر کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرتی ہیں تو ان کو ایک تقویت ملتی ہے. اور یہی چیز اگر آپ دیکھیں کہ ہر شخص جو ہے سیالوی صاحب کے پاس جا رہا ہے، پہلے ہم نے نام بھی نہیں سنا تھا، ٹھیک ہے کوئی ان کی ایک حیثیت ہو سکتی ہے اپنی جگہوں پہ، لیکن جس طرح سے پچھلے ایک چند ہفتوں میں سے جو ان کا نام جو ہے اس طرح سے آیا ہے، تو اس کے پیچھے جو ہے یہی چیز نظر آتی ہے کہ جب سیاسی طور پہ ایک اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں جہاں پہ آپ اس مذہب کو استعمال کرتے ہیں تو ایسے لوگوں کو ہمت افزائی ہوتی ہے. اور اسی طرح دیکھیں کہ جو ہے یہ جب اس قسم جو بات کر رہے ہیں یہ ایک بیوقوفی کی بات ہے. زاہد صاحب یہ اس ایشو کے اوپر مزید بات کرتے ہیں جب ہم بریک سے واپس آئیں گے. تو پھر جو بریلوی جماعتوں کی طرف سے احتجاج کیا جا رہا ہے اس پر مزید بات کریں گے. ویلکم بیک. ہم جب بریک پر گئے تھے تو ہم بات کر رہے تھے کہ پیر سیالوی اور دیگر مذہبی جماعتوں کی طرف سے احتجاجی تحریک شروع کی ہے، اس کی امپلیکیشنز کیا ہوں گی. عامر صاحب یہ کہتے ہیں کہ اس کا کوئی پولیٹیکل کنیکشن نہیں ہے، فقط ایک مذہبی ریزن ہے، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کا یقیناً کوئی نہ کوئی پولیٹیکل فال آؤٹ ہوگا. پی ایم ایل این کے لیے خود بذات خود جو ہے یہ کس حد تک مہلک ہے یہ جو تحریک ہے؟ دیکھیے وہ یقیناً اس کے کچھ اثرات آئیں گے، لیکن اس کے 2 تناظر ہیں. میرا خیال ہے کہ پہلے اس کو دیکھنا چاہیے. پاکستان میں جتنی یہ انتہا پسندی اور دہشت گردی کے حوالے سے بحث چلی ہے اس میں ایک خاص مخصوص مکتبہ فکر کی بات ہوتی رہی ہے کہ شاید ان کی طرف منسوب کیا جاتا رہا ہے. اب جب ریاست نے اپنی سمت تبدیل کی ہے اور اس نے کہا کہ اب ریویو کیا اپنی پالیسیز کو، اس میں الٹیمیٹلی ایک سپیس پیدا ہوئی جو ان کے مسلکی طور پہ آلٹرنیٹیو وائسز تھیں. اب اس میں ظاہر ہے کہ بریلوی جو ہیں ان کی ایک بڑی آواز تھی اور ان کے لیے سپیس بنی اور انہوں نے ایکسپلائٹ اس کو کرنا شروع کیا ہے. اور یہ ہم نے گزشتہ 2-3 سال کے اندر دیکھا ہے کہ اچانک سے نئے نام اور نئی جماعتیں جو ہیں بریلوی مسلک کی ابھر کے سامنے آئی ہیں. یہ اسی سپیس جو ان کے لیے پیدا ہوئی تو انہوں نے انکروچ کرنے کی کوشش کی ہے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ریڈیکل سپیس تھی اور اس ریڈیکل سپیس کو فل کرنے کے لیے کچھ بریلوی جماعتیں آئیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک ماڈریٹ بریلوی جماعتیں یا انہیں کہیے کہ پولیٹیکل مین سٹریمنگ کی پارٹیز تھیں، انہوں نے اپنے ایجنڈا کو ریڈیکلائز کرنے کی کوشش نہیں کی. تو ایک تو اس کے کانٹیکس کو سمجھنا ضروری ہے. اب اس کی پولیٹیکل امپلیکیشن کیا ہے؟ کیا
इनका अपना वोट बैंक है इस सेंटिमेंट का या इन जमातों का, या ये इनके एजेंडे में इतनी ट्रैक्शन है कि एक नया पूरा एक्सपोर्ट बेस बना सकते हैं? मेरा ख्याल है कि ट्रेडिशनली इनका अपना कोई बड़ा वोट बैंक नहीं है, ट्रेडिशनली कभी भी ऐसी जमातों का नहीं। ये तो अभी हम आगे भी चल के देखते हैं। तो जाहिद साहब, जैसे हम जाने से ब्रेक से पहले बात कर रहे थे, हमने नोटिस किया कि एक गैर महसूस तरीके से पंजाब के देही इलाकों में एक कैंपेन चल रही है जो NTPMLN है। ख़त्म की महफिल हो, दुरूद की महफिल हो, वहाँ मौलाना आज़ाद जब बैठते हैं ना, तो बजाय कि वो मजहबी बातें करें, वो नून लीग के ख़िलाफ़ तकरीर शुरू कर देती हैं। अभी इसका कोई शॉर्ट टर्म में कोई शायद कोई सियासी फ़ायदा कुछ जमातें उठा लें, लेकिन ये पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए किस हद तक बड़ा लम्हा फ़िक्रिया होना चाहिए कि आइंदा को उनको भी ये चैलेंजेस का सामना हो सकता है? देखिए, इसमें जो हामिद ने सही बात की कि इनका वोट बैंक अपना उस तरह से नहीं है एक जमात की हैसियत से। वो सही है कि इस नुक्ता नज़र पर रखने वाले ये मुक्तवा फ़िक्र के लोग जो हैं हर कॉन्स्टिट्यूंसी में पंजाब में मौजूद हैं और साइजेबल है। अभी देखें ना, 5,000, अभी 5,000 चकवाल में भी 10 के 15,000 वोट भी उन्होंने। बिल्कुल, मैं उसी बात रहा हूँ कि देखें, इसमें ये था कि पहले हम देखते थे कि सियासी जमातें या जो उनके कैंडिडेट्स होते थे अपने अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में इनको खुश रखने की कोशिश करते थे ताकि इनके वोट हासिल कर सकें। इसी अगर देखें ख़ासतौर पंजाब में, तो आप देखेंगे कि जो है जो कॉन्स्टिट्यूंसी में एक हद तक बहुत सॉफ्ट उनका एक लिहाज से जो इंतहा पसंद तंजीमों की तरफ था एक बहुत ही एक नरम रवैया था। उसकी वजह भी यही थी कि वो अपने अपने हलकों में जो है जो वोट उनका होता है 4-5 हज़ार जो भी उनके जो उनके मौलवी हजरात के होते हैं उसको काबू में रखने की कोशिश करते थे। लेकिन जहाँ तक इस चीज़ का ताल्लुक़ है कि क्या इसका फ़र्क पड़ेगा सियासी जमातों पे या PMLN में, मैं समझता हूँ उस पर बहुत ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा। लोग उस थोड़ा सा एग्जैजरेट कर रहे हैं। अगर आप दोनों कॉन्स्टिट्यूंसी को जो पिछले दिनों अगर आप देखें करें, ख़ासतौर पे मैं चकवाल की बात नहीं करता हूँ, उससे पहले 120 NA-120 लाहौर में भी हुआ और पेशावर का, दो मैं कॉन्स्टिट्यूंसी के थोड़ा सा उसको स्टडी करें। देखिए, उसमें ये बात थी कि इसमें लाहौर में उन्होंने 7,000 वोट लिए थे लब्बैक पार्टी ने। अच्छा, वहाँ पर देखें कि जमात इस्लामी को 1400 वोट मिले, और इसमें मुझे लगता ये है कि जो ज़्यादा वोट उनके कटे हैं वो खुद रिलीजियस पार्टी के वोट जो हैं उन्होंने इनरोड्स बनाए। पेशावर की मिसाल और ज़्यादा साफ़ है। पेशावर में ये था कि जो है वहाँ पे जो PTI का कैंडिडेट था वो जीता, तकरीबन उतने ही वोट मिले जो उसको जनरल इलेक्शंस में मिले थे। उसके बाद PMLN का कैंडिडेट वही था जो कि एक जो आम इंतखाबात में था, उसके वोट में थोड़ा सा इजाफा शायद हुआ था। उसकी वजह ये थी कि JUI ने उसको सपोर्ट किया था, अपना कैंडिडेट खड़ा नहीं किया था उस कॉन्स्टिट्यूंसी में। लेकिन एक और बात जो बहुत अहम है वो देखने की है कि आम इंतखाबात में उसी कॉन्स्टिट्यूंसी से JUI को 13 या 14 हज़ार वोट मिले थे, जमात इस्लामी को भी तकरीबन इतने ही वोट मिले थे। जमात इस्लामी का वही कैंडिडेट जो खड़ा होता है उसको शायद 2,000 या 3,000 वोट मिले। तो ज़रा थोड़ा सा गौर करें कि जो लब्बैक पार्टी के 7,000 वोट थे वो कहाँ से आए। उसकी जो है मुझे लगता है यही है कि JUI ने जब अपना कैंडिडेट नहीं खड़ा किया तो उसका मतलब ये नहीं होता है कि JUI के जो सोच से मुत्तफिक लोग हैं वो सबके सब PMLN को वोट नहीं देंगे। उन्होंने जो है हो सकता है लब्बैक पार्टी को दिया। जमात इस्लामी का बहुत बड़ा इरोजन हुआ है, क्योंकि हुआ ये है कि जो मेन स्ट्रीम जो पार्टियाँ हैं उन्होंने इंतहा पसंद स्लोगन नहीं लगाए। अब जो है वो अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं इंतहा पसंद स्लोगन्स को, ये इस किस्म की पार्टियाँ जो हैं वो लें। दूसरा ये है कि ये वक्ती फिनोमेना, मैं अभी भी समझता हूँ कि बहुत बड़ा इसमें एक फ़िरक़े के दरमियान एक सेक्टेरियन इसकी क्लैश भी शामिल है इसमें। जैसे कहा जाता है कि देवबंदी जो हैं वो मसलक के जो है उनकी एक ज़्यादा एक सियासत बढ़ती थी और रही है पाकिस्तान की उसमें, तो उसको एक काउंटर करने के लिए बात हुई। ये तारीख़ी तौर पे भी देखें ये एक वक्ती उभार ज़रूर होता है। सब ठीक है, आपके उसमें पॉइंट है कि ये एक इस टाइम फ्रेम के लिए एक फिनोमेना है और ज़्यादा इम्पैक्ट शायद वो ना कर सके जो पॉलिटिकल आपका ओवरऑल सिनेरियो है लॉन्ग टर्म में। अभी हम एक ब्रेक के लिए चलते हैं और जब ब्रेक से वापस आएंगे तो अक़वाम मुत्तहिदा की सैंक्शंस कमेटी की मॉनिटरिंग टीम अगले हफ्ते पाकिस्तान आ रही है, तो उस पर कुछ बातचीत करेंगे। वेलकम बैक। UN सिक्योरिटी काउंसिल की सैंक्शंस कमेटी, जैसे 1267 की कमेटी भी कहते हैं, उनकी मॉनिटरिंग टीम 25 और 26 जनवरी को
اسلام آباد آ رہی ہے اور ان کے دورے کا مقصد ہے کہ وہ خود سے جائزہ لیں کہ پاکستان کس حد تک ان سینکشنز پر عمل پیرا ہے۔ پاکستان کے اندر تقریباً کوئی 36 کے قریب افراد رہتے ہیں جو ان لسٹ پر ہیں، اور کچھ تقریباً 25-26 تنظیمیں ہیں جن کا کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان کی سرزمین سے تعلق ہے، لیکن ہمیشہ فوکس حافظ سعید پر رہتا ہے۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کا پس منظر کچھ اس طرح سے ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس اور انڈیا کی طرف سے پاکستان پر حافظ سعید اور ٹیررسٹ سینکچوریز کے حوالے سے بہت زیادہ پریشر بڑھ گیا۔ عامر صاحب، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو ہمیں ایک ایکسٹرا آرڈنری وزٹ کے طور پہ دیکھنا چاہیے یا ایک روٹین کا وزٹ کہ وہ آئیں گے، ہم کمپلائنس رپورٹ سبمٹ کریں گے اور وہ سیٹسفائی ہو کے چلے جائیں گے؟ میرا خیال ہے کہ بڑا اہم وزٹ ہے، اس کے کئی تناظر ہیں۔ ایک تو اس وقت جو پاکستان امریکہ کے تعلقات ہیں افغانستان کے پس منظر میں، تو اس کو بھی ذہن کے اندر رکھنا چاہیے، اور ایک تناظر وہ خاص طور پہ آپ نے بھی اس کو رپورٹ کیا، انٹرنیشنل ٹاسک فورس کی میٹنگ بھی جو فروری میں ہونے والی ہے، اگر یو این کی سیکیورٹی کونسل کی ٹیم کی طرف سے کوئی ایسا فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس ہی کہہ رہے ہیں، لیکن لوگ اس کو کویسچن کرتے ہیں کہ ان دونوں کا آپس میں لنک کوئی نہیں ہے۔ دیکھیے، براہ راست کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اگر کوئی ایسا نیگیٹو آپ کی پرسیپشن بنتی ہے اس دورے کے نتیجے میں اور یو این کے ڈیلیگیشن کی طرف سے کچھ ایسی آبزرویشن آتی ہیں، تو یقیناً اس کا وہاں پہ بھی اثر پڑے گا۔ لیکن اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بھی اب دیکھنا پڑے گا کیا جو ابھی ہم نے اقدامات کیے ہیں کیا وہ کافی ہیں یو این سیکیورٹی کونسل کو مطمئن کرنے کے لیے یا ٹاسک فورس کو مطمئن کرنے کے لیے۔ میرا خیال ہے کہ شاید ابھی مزید اقدامات کی ضرورت ہوگی۔ ابھی جو اخبارات میں اشتہارات دیے گئے ہیں اور جس میں ابہام ہے، ابھی بھی کہا گیا ہے کہ یہ تنظیمیں ہیں جو کالعدم ہیں اور جن کی نگرانی کی جا رہی ہے اس میں فلاح انسانیت، شاید اس کو ثبوت کے طور پہ پیش کریں گے۔ ایک اور سٹرکچر کھڑا کیا گیا ہے جس کے بارے میں شنید ہے کہ وہ اس کے ذریعے مطمئن کی جائے گی کہ جو کاؤنٹر ٹیررزم فنانسنگ فورس جو ہے وہ کھڑی کی گئی ہے پہلی مرتبہ نیکٹا کے اندر، اس کا بنیادی فنکشن کوارڈینیشن بھی ہے، لیکن ایک اس سلسلے کی بھی کڑی ہے کہ پاکستان اس سلسلے میں خاصا اس میں کچھ اقدامات کر رہا ہے۔ پھر ابھی ہم نے دیکھا ہے کہ حالیہ دنوں کے اندر کچھ سٹیٹسمنٹس جو ہیں ہمارے سیاسی لیڈرشپ کی طرف سے آئی ہیں اور پریشر جماعت و دعویٰ کے اوپر بڑھا ہے، لیکن کنکریٹ میئرز جب تک کوئی نہیں لیے جائیں گے، خواہ وہ آپ کے ان کے اثاثہ جات کو منجمد کرنے کے حوالے سے ہوں یا آپ کسی بھی طریقے سے اس کی پولیٹیکل مین سٹریمنگ کی جو بھی بات ہوتی ہے جو بڑی کویسچنیبل ہے انٹرنیشنل کمیونٹی میں، کچھ اقدامات بہرحال ابھی کرنے ہیں۔ یہ اقدامات اسی طریقے کے ہیں جو پہلے بھی ہم کرتے رہے ہیں، لیکن انٹرنیشنل کمیونٹی مطمئن نہیں ہوئی، اور ان اقدامات سے جو ہمارے دوست ہیں جو برکس کا اعلامیہ ہے وہ بھی ظاہر کرتا ہے کہ ہمارے دوست بھی شاید ان اقدامات سے مطمئن نہیں ہیں۔ زاہد صاحب، مانیٹرنگ کمیٹی کا ایک سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشن کے تحت ایک اپنا مینڈیٹ ہے، لیکن میری جب کچھ ڈپلومیٹس جو سابقہ ڈپلومیٹس ہیں تو بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ جب وہ کسی کنٹری اسپیسیفک وزٹ پہ جاتے ہیں تو اس وزٹ کے لیے بھی ٹی او آرز طے ہوتی ہیں۔ پاکستان کے ساتھ بھی یقیناً نیگوشیٹ ہو کے اس وزٹ کے لیے طے ہوا ہوگا اور پاکستان کو کنوے کیا گیا ہوگا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان سے کس قسم کی انفارمیشن مانگ رہے ہوں گے؟ دیکھیں، یہ وہی بات ہے کہ پہلے وزٹ نہیں ہے، اس سے پہلے بھی مانیٹرنگ کمیٹی کے یہاں پہ آتے رہے، اور ایک جیسے جو ایک مینڈیٹ ہے یو این سیکورٹی کونسل کا، اس کے تحت اس قسم کی مانیٹرنگ ہوتی ہے۔ بات یہ ہے کہ یہ اس وقت اس لیے ہمیں زیادہ نظر آ رہا ہے کہ پاکستان پہ دباؤ بہت بڑھ رہا ہے۔ پاکستان میں ابھی پرسوں بھی سیکورٹی کونسل میں جو بحث ہوئی ہے جس طرح سے، تو اس میں تو ایک ایکسس نظر آتا ہے انڈیا، امریکہ اور افغانستان کا، اور سارا زور جو ہے اس بات پہ تھا کہ ٹیررزم پہ پاکستان کارروائی نہیں کر رہا ہے، بلکہ یہاں تک تھی کہ پاکستان کو جو زور اس بات پہ تھا کہ پاکستان خود جو ہے ایک ٹیررسٹ اسٹیٹ ہے، یہ ہندوستان کا۔ تو اس تناظر میں دیکھا جائے تو یہ بات ہمیں لگتی ہے کہ اس کی نوعیت زیادہ بڑھ جاتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات بھی آتی ہے کہ یہ چیز کے ہمیں بھی اپنی طور پہ یہ بات نہیں کہ صرف دباؤ کے تحت ہی کوئی کارروائی کی جائے، بہت ساری ایسی چیزیں جسے ہمیں کرنی چاہیے تھیں اپنے جو ہے وہ نیشنل سیکورٹی کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے۔ جیسے یہ بات صحیح ہے کہ ہم یعنی مستقل یہاں کی بھی بات آ رہی ہے کہ بہت ساری جماعتیں جو کہ کالعدم قرار دی گئی ہیں وہ دوسرے ناموں سے دوبارہ ابھر کے آ جاتی ہیں۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں پھر ہمارا جو اپنا کیس ہے
اس کو جو ہے کمزور کرتی ہیں. جب ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف کارروائیاں کی ہیں، یقیناً کی ہیں، بہت زیادہ کی ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ ایسی چیزیں اگر نظر آتی ہیں تو پھر ان ممالک کو زیادہ آسانی ہو جاتی ہے کہ ایک رہنما کو ہموار کرنے کے لیے، اور یہ چیز پائی جاتی ہے. جیسے عامر نے صحیح کہا کہ یہ صرف اتنی سی بات نہیں ہے کہ امریکہ کی طرف سے یہ بات کی جا رہی ہے یا بھارت کی طرف سے بات کی جا رہی ہے. اصل مسئلہ یہ آتا ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی تشویش ہے. ٹھیک ہے، بہت ساری چیزیں ہم نے کی ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ جیسے برکس کی بات آئی ہے، برکس میں بھی اس قسم کی چیز آئی تھی جس میں جیش محمد اور جیسے نام تھا. تو اب وہ ہم اسی پہ خوش آتے ہیں کہ اس کا نام ہٹا دیا گیا برکس کے اعلامیے سے. بات یہ ہے کہ اس پہ خوش ہونے کی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ اگر یہ تنظیمیں کسی نام سے بھی کام کرتی رہیں گی تو خود ہمارا جو ہے کاؤنٹر ٹیررزم کی نیریٹو ہے اس کو شکست ملتی ہے، اس کو کوشچن کیا جاتا رہے گا. عامر صاحب، آپ نے کچھ ابھی حکومتی اقدامات کی بات کی. ابھی ہم نے جنوری کے اوائل میں دیکھا کہ سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن پاکستان نے کمپنیز کو کہا کہ آپ ان تنظیموں کے ساتھ نہ روابط رکھیں. اب ایک اور نوٹیفیکیشن ایشو ہوا کہ اخبارات کو کہا گیا کہ جب یہ ٹیم دورے پر ہو تو نہ آپ ان کے اشتہارات کیری کریں، نہ اخبارات. نیشنل انٹرسٹ میں آپ یہ نہ کریں. کیا ہمیں یہ نیشنل انٹرسٹ پہلے نہیں محسوس ہوتا؟ دیکھیے، سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ تنظیمیں پاکستان میں کام کر رہی ہیں اور ان کو روکنے کا کیا طریقہ ہے. کیا ہم یہ صرف کہیں کہ ان کی سپیس ہم شرنک کر دیں اور اویئرنیس سے عوام سے کہیں کہ ان سے تعاون نہ کریں؟ کیا ان کا اپنا ایسا سپورٹ بیس نہیں ہے کہ یہ اپنی آپریشن سسٹین کر سکتے ہیں؟ کیا یہ فارمل چینل یوز کرتے ہیں اپنی فنڈنگ کے لیے، اپنے آپریشنز کے لیے؟ ہمارے علم میں تو اس طرح کے بہت کم شواہد ہیں کہ انہوں نے 2003 کے بعد یہ کالعدم تنظیموں نے فارمل چینلز کے اوپر زیادہ ایمفیسائز کیا ہو. انہوں نے انفارمل جو طریقے ہیں فنڈ کلیکشن کے پاکستان سے اور اپنے آپریشنز کو سسٹین کرنے کے، وہ کیے ہیں. وہ تو چل رہے ہیں، باوجود کہ اشتہارات دیے جاتے ہیں قربانی کی کھالوں کے. قربانی کی کھالیں بھی اکٹھی ہوتی ہیں، چندے بھی اکٹھے ہوتے ہیں، عشر بھی اکٹھا ہوتا ہے دیہی علاقوں سے. کیا یہ کافی ہے ان تنظیموں کے خلاف آپریشن؟ یا ایک یہ فیصلہ ہونا چاہیے کہ آج کے بعد کسی بھی تنظیم کو، جو کالعدم تنظیمیں ہیں، ان کو کام کرنے کی اجازت نہیں ہے کسی بھی نام سے، جو کہ نیشنل ایکشن پلان میں بھی ہے، جو اس سے پہلے 2002 کے ایگزیکٹو آرڈر کے اندر بھی تھا. اس کے اوپر مکمل امپلیمنٹیشن اس کے اوپر. یہ بتائیے ہمیں کہ ہمارا سب سے اسٹرانگسٹ ڈیفنس کیا ہوگا کہ جی ہم امپلیمنٹ کر رہے ہیں اس پورے، جب کرتے ہیں ہم اپنا کیس تو پریزنٹ کریں گے. اپنا کمزور کیس خود کمزور کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ صرف یہ نہیں ہے کہ ہمیں ان کو مطمئن کرنا ہے. پہلے تو بنیادی چیز یہ آتی ہے کہ جب ہم یہاں سے شروع کرتے ہیں، جی ہم نے ان کو بتا دیا کچھ، جب وہ خوش ہو کے چلے گئے، مسئلہ وہاں پہ ختم نہیں ہوتا ہے. ایک تو ہم چیزیں کرتے بھی تو بڑے بے ڈھنگے طریقے سے کرتے ہیں. اگر جب جیسی یہ آنے کا ہوا پچھلے 2-3 مہینے سے آپ دیکھیں کہ عجیب فلاح انسانیت کے متعلق بھی ایک نوٹیفیکیشن آ گیا، ایک جو ہے اسٹیٹ بینک کا بھی ایک اور نوٹیفیکیشن آ گیا. تو لوگوں کو جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے اس کو لگتا یہی ہے کہ ہم شاید ایک لحاظ سے دکھانے کے لیے چیزیں کر لیتے ہیں، اس کے بعد پھر بزنس ایز یوزول چلتا رہتا ہے. تو یہ ہمیں تھوڑی سی اب دیکھیں، ایک مثال بتاتا ہوں حافظ سعید صاحب کی. ٹھیک ہے، ان کو رہا کر دیا گیا. پیمرا کا ایک یہ تھا، ایک آرڈر تھا کہ آپ حافظ سعید صاحب کو نہیں دکھائیں گے. اس کے بعد جیسے ہی رہا ہوتے ہیں 3 ٹیلی ویژنس نے ان کا انٹرویو کرنا شروع کیا. آپ مجھے بتائیے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی پہ اس پہ کیا جائے گا؟ پھر اس کے بعد اچانک آپ کو دفاع پاکستان میں، دفاع پاکستان میڈیا ہاؤسز کو کیا ہے کہ جی ان دنوں میں کم سے کم یہ اپنے آپ کو ایک لحاظ سے بیوقوف بنانے والی بات ہے نا. اس طرح سے نہیں ہوتی ہے. اب دیکھیں، فرض کیجیے پیچھے 2 ہفتے میں 3 ہفتے میں انہوں نے خطاب فرما لیا دفاع پاکستان کی کانفرنس میں. دفاع پاکستان خود بھی بعض دفعہ تو ہمیں کچھ احساس ہوتا ہے ہمارے چیف منسٹر خیبر پختونخوا کے خود انہوں نے شرکت کی. یہ پھر ہم کس طرح سے انٹرنیشنل کمیونٹی کو مطمئن کر سکتے ہیں؟ یا تو آپ طے کر لیں کہ جو ہے یہ ساری چیزیں غلط کہہ رہی ہے انٹرنیشنل کمیونٹی اور ہم ایک سٹینڈ لیتے ہیں، چلے وہ کر لیں. لیکن آپ جب یہ دو ایک لحاظ سے دوغلا ایک وہ کریں گے تو پھر آپ پہ لیکن اس میں سب سے اہم بات یہ ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ حافظ سعید کو اور ایسے کالعدم تنظیموں کے لوگوں کو تو جلسے کرنے کی، ایکٹیویٹی کرنے کی اجازت ہے، لیکن جو ان کو چندہ دے گا وہ پکڑا جائے گا اور جو ان سے تعاون کرے گا. جب یہ ٹیم اسلام آباد آتی ہے تو فورن آفس، ہماری سیکیورٹی ایجنسیز، انویسٹیگیٹو باڈیز کے لیے ایک بڑا چیلنج ہوگا کہ ان کو ثابت کریں کہ ہم واقعی سینکشنز کمیٹی پر کی جو ریکمنڈیشنز ہیں ان پر عمل پیرا ہے. اب ہم ایک بریک کے لیے چلتے ہیں. جب بریک سے واپس آئیں گے تو لائن آف کنٹرول اور ورکنگ باؤنڈری پر ہونے والی بھارت کی سیز فائر وائلیشنز پر بات کریں گے.
वेलकम बैक। लाइन ऑफ कंट्रोल पर सूरत हाल बदस्तूर कशीदा है और लगता है कि पिछले साल जहां 1900 के करीब वायलेशंस हुई जिनमें कोई 87 के करीब लोग शहीद हुए, वो एक पैटर्न जारी है और पहले 20 दिनों में तकरीबन 200 के करीब वायलेशंस हो चुकी हैं और 10 से 12 लोग शहीद हो चुके हैं। एक हमें ब्रीफिंग दी गई थी डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से, उसमें कुछ उन्होंने ट्रेंड्स पॉइंट आउट किए थे कि भारत की तरफ से एरियल वायलेशंस में भी इजाफा हो रहा है, ख़वातीन और बच्चों को टारगेट किया जा रहा है स्पेसिफिकली इन लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री के एरियाज़ में जहां सिविलियंस पे टारगेटिंग हो रही है और लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन को टारगेट किया जा रहा है और कैलिबर एस्केलेशन हो रहा है। इसका मतलब है कि भारत भारी हथियार अब इस्तेमाल कर रहे हैं। आमिर साहब ये बताएं कि आपकी नज़र में भारत का ये जो गेम प्लान क्या है, वो करना क्या चाहता है? हम एक मुसलसल एस्केलेशन देख रहे हैं, वो किस तरफ हमको लेके जा रहा है? देखिए, जब भी पाकिस्तान के ऊपर आलमी दबाव बढ़ता है और ख़्वाह अफ़गानिस्तान की तरफ से हो या इंटरनेशनल कम्युनिटी ख़ास तौर US की तरफ से, तो इंडिया की तरफ से यकीनन एक होता है कि प्रेशर को बिल्ड किया जाए डिप्लोमेटिकली भी, और उसके साथ साथ हम देखते हैं कि ये एक पैटर्न है कि LOC के साथ और लाइन ऑफ कंट्रोल के साथ भी एस्केलेशन के अंदर इजाफा होता है। एक तो मेरा ख्याल है कि वो वजह नज़र आती है और दूसरा ये कि अभी हमें इसमें देखना चाहिए कि पाकिस्तान ने तो UN के ऑब्जर्वर को इजाज़त दी है, उनकी रिपोर्ट क्या है इन सारी वायलेशन के ऊपर। अगर उनकी रिपोर्ट है जो पाकिस्तान के मौक़िफ़ को सपोर्ट करती है, तो वो उनकी ऑब्जर्वेशंस को, उनकी रिपोर्ट को मेरा ख्याल है कि ये टाइम है कि उसको ज़्यादा से ज़्यादा एक काउंटर डिप्लोमेटिक एफर्ट के तौर के ऊपर यूज़ करना चाहिए। अदरवाइज़ ये आपके मिलिट्री के ऊपर भी प्रेशर होता है और मिलिट्री ख़ास तौर के ऊपर पाकिस्तान की पोजीशन ये है कि हमारी जो सिक्योरिटी के इदारे हैं वही बुनियादी तौर के ऊपर कौमी सलामती के, फ़ॉरेन पॉलिसी के बहुत सारे मामलात को देख भी रहे होते हैं। यकीनन एक नफसियाती असर उस वक्त उनकी क़यादत के ऊपर होता है जब भी अभी पाकिस्तान के और अमेरिका के जो मुज़ाकरात चल रहे हैं और कोशिश हो रही है कि टेंशन रिड्यूस हो और दोबारा से कोई हमारे जो ताल्लुकात जो हैं, कोऑपरेशन जो है वो फंक्शनल हो जाए किसी लेवल के ऊपर। उस वक्त में ये इस किस्म की इंडिया की तरफ दबाव, यकीनन हमारी जो अस्करी क़यादत है उसके ऊपर एक प्रेशर बिल्ड होता है और वो उसको असरअंदाज होते हैं उनकी फैसला साजी के ऊपर। एक पुरानी एक थ्योरी है कि सिविल मिलिट्री की जो यहाँ रिफ्ट है उसको भी बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन फॉरेन ऑफिस ऑफिशियली कहता है कि जो मकबूजा कश्मीर में एक आज़ादी की तहरीक जारी है उससे तवज्जो हटाने के लिए करते हैं। आप इस एक्सप्लेनेशन से किस हद तक मुतमईन हैं? देखिए, मैं इसको नहीं समझता हूँ कि हिंदुस्तान के तरफ से जो कार्रवाइयाँ की जा रही हैं वो सिविल मिलिट्री रिलेशंस को ख़राब करने के लिए पाकिस्तान की, उसका कोई बन के नहीं आता। एक बहुत सी सादी सी बात है कि जो है जब मोदी हुकूमत आई है जब से, तो उसका एक डॉक्ट्रिन मौजूद है, उसका है पूरा पाकिस्तान पे जितना दबाव डाल सकते हैं वो डाला जाएगा और इसी वजह से जो एक सिस्टमैटिक ये चीज़ें एस्केलेशन जो है वो सिस्टमैटिक एक उसकी उसका स्ट्रेटजी का नतीजा है। आप उसको उसी पस मंज़र में देखें, 2-3 चीज़ें हैं इसमें जो LOC पे जो है इस वक्त जो एक शिद्दत आई है, एस्केलेशन हुई है इंडिया की। उसके एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि कश्मीर, इसका बराह रास्त ताल्लुक जो है कश्मीर में जो सूरत हाल है उसके साथ है, बिल्कुल उसके साथ है। और उसके साथ दूसरी चीज़ एक और भी आती है जो कि आपने चंद महीनों से आपने हिंदुस्तान के जो आर्मी चीफ़ के और दूसरे जो ऑफिशियल्स के बयान देखे होंगे, उससे भी जाहिर होता है कि एक पूरे एक सोचे समझे तरीके से इस चीज़ को बढ़ाया जा रहा है। इसका दोनों मकसद होता है, एक तो ये था कि आप पे जो है फौजी तौर पर भी दबाव डाला जाए और फिर उसके साथ साथ उसके असरात जो हैं वो सियासी तौर पे डिप्लोमेटिकली भी पड़े लेके, क्योंकि आप एक चीज़ होती है कि जब LOC पे ज़्यादा शिद्दत के साथ फायरिंग होती है तो कश्मीर का मसला जो है या कश्मीर के जो सूरत हाल है इस वक्त वो पस मंज़र में चला जाता है। पूरी चीज़ जो है हिंदुस्तान और पाकिस्तान के तनाजुर में देखी जाती है, ना कि जो है कि कश्मीर में जो सूरत हाल है वो पस मंज़र में चली जाती है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो है और बहुत ही वाज़ेह एक हिकमत अमली है, उसके मुतालिक कोई भी। और दूसरी बात ये है कि देखें, एक और जो है जो लास्ट ईयर जो है आपको याद होगा कि सर्जिकल स्ट्राइक की बात की गई थी, तो उसमें भी एक चीज़ आती है कि हिंदुस्तान के अपने आवाम को, अपने वोटर्स को जो है ये बावर कराने की कोशिश की जाती है कि जो है ये जो है अगर इस किस्म की पाकिस्तान के मुतालिक जो होगी वो एक सख्त रवैया अख्तियार किया जाएगा और हम ये भी कर सकते हैं और ये भी कर सकते हैं। आपको याद होगा कि अभी चंद महीने पहले जो है एक आर्मी चीफ की तरफ से, इंडियन आर्मी चीफ की तरफ से एक बयान आया था कि वो तैयार हैं 2 फ्रंट वॉर के लिए। तो ये तमाम चीज़ें एक साइकोलॉजिकल उसकी भी हैसियत बन के आती है।
पाकिस्तान के पास आमिर साहब क्या ऑप्शंस क्या हैं जहाँ पर वो इंडिया डायलॉग के लिए तैयार नहीं है? अभी और भी CBMs वगैरह पे डिस्कशंस होती रहती हैं, कैलिबर को कम करने के लिए कोई बातचीत हो जाए, लेकिन पाकिस्तान को करना क्या चाहिए ऐसी सूरत हाल में? मेरा ख्याल है पाकिस्तान का जो सफारती मौक़िफ़ है वो इस वक्त खासा बेहतर और खासा स्ट्रॉन्ग है, और पाकिस्तान हमेशा फोकस करता है कि हम बातचीत के लिए तैयार हैं और हर मसले के ऊपर बातचीत करने के लिए तैयार हैं, लेकिन इंडिया की तरफ से है कि वो उसको कंडीशनल कर रहा है। मैं आपको कहने का मकसद है कि जो हमारी पोजीशन है उसको रेजोनेट कर रही है, बिल्कुल। और दूसरा, हाँ, लेकिन दूसरा देखिए कि ख़ास इस वक्त ये भी है जब ये एकदम से तनाव बढ़ा है LOC के ऊपर, DG-MOs की मुलाकात की बात हो रही है एक बड़े लंबे अरसे के बाद। मेरा ख्याल है कि उस मीटिंग के अंदर भी अगर हालात नॉर्मल हों तो शायद कोई फ़ज़ा जो है DG-MOs की मीटिंग के अंदर कुछ बेहतर हालात के अंदर हो सकती है, लेकिन जब एस्केलेशन के अंदर होगी, टेंशन के अंदर होगी, तो इंडिया की तरफ से ख़ास तौर के ऊपर उस मुलाकात से फ़ायदा उठाने की कोशिश की जाएगी, ख़ास तौर के ऊपर जब जनरल उनके आर्मी चीफ जो हैं बिपिन के जो स्टेटमेंट ऐसे हैं, तो उस तनाजुर में शायद वो उसको अपनी डोमेस्टिक ऑडियंस के लिए भी इस तमाम चीज़ को इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे। क्विकली ये बताइए कि सिविलियंस को टारगेट करने से क्या ऑब्जेक्टिव, मिलिट्री ऑब्जेक्टिव क्या हासिल हो सकते हैं? देखिए, एक तो बात साफ है कि जो LOC है उसके पास अब साथ ही साथ जो है वो लोकल पॉपुलेशन भी है। पाकिस्तान के लिए जो है, पाकिस्तान अगर ये जब फायरिंग का एक्सचेंज भी होता है तो पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा एक मसला बन के आता है कि दूसरी पार जो है, जो आबादी मौजूद है, उसको किसी तरह से बचाया भी जाए, क्योंकि वो भी कश्मीरी जो है होते हैं। लेकिन हिंदुस्तान के सामने ये कोई चीज़ नहीं है, और ये पहली बात नहीं है। जितनी दफ़ा पहले भी आपको याद होगा कि जब 2004 में जब सीज़ फायर हुआ था, उससे पहले जो है इस किस्म के क्लैशेस बेइंतहा होते थे, और इसमें जो है सिविलियन कैजुअल्टीज़ भी होती थी। एक मकसद साफ़ होता है, जैसे बात यह है कि जितना एस्केलेट करते हैं हिंदुस्तान, तो उसका एक दो वही चीज़ होती है कि वहाँ यहाँ पे एक दबाव बढ़े, शहरियों पे भी दबाव पड़े, और उसकी यकीन बात है जब आप फायरिंग करते हैं और आपके शहरी जो हैं वो शहीद होते हैं तो उसका असर पड़ता है एक रहनुमा। चलें, हम उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान और भारत बहुत जल्द इस मसले की हल की तरफ बढ़ेंगे। नाजरीन, प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। अपने फीडबैक के बारे में हमें आगाह कीजिएगा। इंशाल्लाह अगले हफ्ते मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।